जालिब साहब को 33 साल हो चुके हैं, मतलब होने को हैं, उनको इस दुनिया से गए। मेरी लाइफ अपनी बहनों के साथ, मेरा भाई है छोटा, वो किस तरह से हम लोग इस घर में रह रहे हैं, मैंने कभी आज तक किसी को नहीं बताया, नहीं दिखाया। अवार्ड के बारे में कहा जो हिलाल इम्तियाज़ दिया जालिब साहब के लिए, मैंने ये कहा था कि इतने अवार्ड जालिब साहब को मिले हैं, ये मेरे पास पड़े हैं, इनका क्या फ़ायदा है कि जब मेरा घर जो है वो गिर जाए। दबे लफ्ज़ों में मैंने सबसे बात की कि मेरे घर की ये हालत है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नसरीन भट्ट और आप देख रहे हैं GTV डिजिटल। पाकिस्तान की सियासत में बहुत से लोगों ने अपना किरदार अदा किया, उनमें जो हमें बहुत ही ज़बरदस्त आवाज़ सुनाई देती है वो है हबीब जालिब की, जिन्होंने अपनी शायरी के ज़रिए इस कौम की जो सोच है उसमें तब्दीली का बीज बोया। वक्त के साथ साथ ये जो तब्दीली है बहुत हद तक पाकिस्तानी सियासत में हमें मस्बत तौर पर नज़र भी आती है। इस वक्त उनकी दुख्तर हैं ताहिरा हबीब जालिब, हम उनके साथ मौजूद हैं। कुछ दिन पेशतर हमें एक वीडियो दिखाई दी सोशल मीडिया पर जिसने मिलियंस जो व्यूज़ हैं वो हासिल किए, और वो वीडियो जो है वो बहुत से लोगों की नज़र से गुजरी भी होगी। जब हमने देखी तो हमें कुछ अफसोस हुआ, और उसकी तस्दीक के लिए जब हमने ताहिरा साहबा से रब्ता किया तो उन्होंने कुछ और ही कहानी सुनाई। वो कहानी क्या है अपने इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं, तो आपको मिलवाते हैं ताहिरा हबीब से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कैसी हैं आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, हमने एक वीडियो देखी थी जिसमें आप रो रही हैं और आपके जो घर के हालात हैं वो जिस तरह से दिखाए गए, तो क्या कहेंगी, कैसी कहानी है, ये क्या है? जी बात ये है कि इर्तिज़ा भट्ट वो बहुत 2-3 सालों से मेरे राब्ते में हैं कि वो जो तस्वीरें मैंने फ़ेसबुक के ऊपर लगाई उसको देख के ही इर्तिज़ा भट्ट जो है ना वो घर आए। अच्छा, वो तस्वीरें मैंने लगाई किस लिए, क्यों लगाई कि मैं जालिब साहब को 33 साल हो चुके हैं, मतलब होने को हैं, उनको इस दुनिया से गए। मेरी लाइफ अपनी बहनों के साथ, मेरा भाई है छोटा, वो किस तरह से हम लोग इस घर में रह रहे हैं, मैंने कभी आज तक किसी को नहीं बताया, नहीं दिखाया। रिश्ते हैं जिन्होंने मशहूर किया हुआ है कि वो बहुत बड़े घर में रहती हैं, उनका आलीशान घर है, आलीशान घर है, और बड़े VIP तरीके में वो बड़ा अच्छा खाती हैं। तो ये तो वो तो मैं खाती क्या हूँ, फिर मैंने फ़ेसबुक के ऊपर तस्वीर लगा कि भाई मैं इस घर में रहती हूँ, इस घर में आके 2 दिन 1 दिन गुजार के दिखाएं। तो वो देख के तस्वीर इर्तिज़ा भट्ट साहब आए, आके उन्होंने मैं घर पे नहीं थी, क्योंकि मैं ड्राइविंग की भी सिखाती हूँ, इन ड्राइव भी चलाती हूँ, और फिर मैं पिक एंड ड्रॉप के लिए मैं मुख्तलिफ सड़कों के ऊपर, फुटपाथ के ऊपर मैं पैम्फलेट लगाती हूँ, खुद लगा रही होती हूँ। वो भी तस्वीरें मैं आपको भेजूँगी। तो वो देख के इर्तिज़ा भट्ट ने जब ये इंटरव्यू शुरू किया, वो तस्वीरें वो सारा बना चुके थे। जब उन्होंने बना लिया तो मुझसे उन्होंने पूछा कि आपा आपको जालिब साहब याद नहीं आते? तो उस बात को सुनते हुए मैं रो पड़ी, जिस पे वो उन्होंने मेरा रोना, मेरा मुझसे बात करते, वो उनका कोई वो कैमरामैन जो था जो उनके साथ आया हुआ था, उन्होंने रिकॉर्ड कर लिया। ठीक है जी, एक बात तो ये। अब्बू का जब जिक्र हुआ तो उस बात पे मैं रोई। दूसरी बात ये कि अवार्ड के बारे में कहा जो हिलाल इम्तियाज़ दिया जालिब साहब के लिए, बड़े एज़ाज़ की बात है, बहुत बड़ा अवार्ड है, ये मेरे पास है, मैं ही रिसीव करने के लिए ज़रदारी साहब के पास उन्होंने मुझे बुलाया था, मैंने ही रिसीव किया था। मैंने ये कहा था कि इतने अवार्ड जालिब साहब को मिले हैं, ये मेरे पास पड़े हैं, इनका क्या फ़ायदा है कि जब मेरा घर जो है वो गिर जाए किसी वक्त भी। तो मैं ये अपना दबे लफ्ज़ों में मैंने सबसे बात की कि मेरे घर की ये हालत है, कभी भी गिर सकता है। तो इस तरह मैंने ये बात की। मैंने ये बात हरगिज़ नहीं की कि मैं मकान को इतना अवार्ड को बेचना चाहती हूँ, मेरी इमदाद। ऐसी भी कोई चीज़ हुई है कि आप अवार्ड बेचना चाह रही हैं, ये बात भी हुई है? ये बात भी उसमें लिखी हुई है। ठीक है, ये गलत है, ये मैंने बिल्कुल भी नहीं कहा। मैंने ये ज़रूर कहा कि मेरे पास जालिब साहब के अवार्ड पड़े हुए हैं, बहुत बड़े अवार्ड पड़े हुए हैं, लेकिन इनका मुझे रखने का क्या फ़ायदा है? मेरे घर का काम करवा दें, मुझे इमदाद किसी से भी नहीं चाहिए। खुद आकर अपना बंदे लगाएं, आकर मज़दूर लगाएं, यहाँ पे जो भी काम होने वाला है वो खुद आके खड़े होकर करवा दें, मुझे पैसे भी नहीं चाहिए उनसे। जालिब साहब ज़ाहिर एक ख़ानदान है, एक फैमिली होती है, अकेला तो कोई पर्सन नहीं होता है ना। जी। तो ख़ानदान के अफराद ने कभी जो है वो हाथ नहीं बढ़ाया? देखिए जी, मैं पहले भी आपको मेरी आपसे बात हो रही तो मैंने बताया था आपको कि जालिब साहब के जाने के बाद, मरने के बाद, तो फिर हमारे पास तो ना रोटी रही, खुली रोटी, मतलब अच्छी रोटी,
وہ نہیں رہی. جو رشتہ دار ہمارے گھر آ کے 2 مہینے 1.5 مہینہ 1 مہینہ آ کے رہتے بھی تھے, کھاتے بھی تھے, لے کے بھی جاتے تھے, پیسے بھی لے کے جاتے تھے, کپڑے بھی لے کے جاتے تھے, کیونکہ اماں کو, جالب صاحب کو رشتہ داروں کو کھلانے کی عادت تھی, دینے کی عادت تھی. کھلے دل کے انسان. کھلے دل کے لوگ تھے, اور ان کا گھر میں راشن بھی بھیجتے تھے. ان کو یہاں پہ سیٹ کیا, نوکریاں لگوائیں. یہ کتنے بہن بھائی ہیں آپ؟ ہم 8 بہن بھائی ہیں. میں سب کو بتاتی ہوں, ہر دفعہ میں لکھتی بھی ہوں, انٹرویوز میں نے بتایا بھی ہے کہ ہم جالب صاحب کے 8 بچے ہیں, ایک ہی بیوی ہے, اور وہ چچا کی بیٹی ہیں, ممتاز بیگم ان کا نام ہے. پوری دنیا جانتی ہے, جالب صاحب کے دوست بھی جانتے ہیں, سیاستدان سارے جانتے ہیں کہ جالب صاحب کی ایک ہی بیگم ممتاز بیگم اور 8 بچے, جن میں سے جو 2 ایک بھائی کی ڈیتھ ہو گئی اور ایک بہن کی ڈیتھ ہو گئی. باقی جو ہم 4 بہن بھائی ہیں, ایک بھائی تو ویسے ہی وہ لا تعلق, وہ بالکل ہمیں ملا ہی نہیں ہے نا. وہ گھر سے گیا اور ایسا گیا کہ وہ کبھی آج تک نظر ہی نہیں آیا, نہ کبھی رابطہ, نہ کبھی انہوں نے ضرورت محسوس کی کہ میں فون کر کے پتہ کر لوں یا کچھ. اگر وہ فون کر کے پتہ کرتے ہیں تو اس سے پہلے وہ کہتے ہیں کہ مجھے کتنے پیسے دیں گے آپ. اچھا, تو ابھی آپ لوگ کتنے بہن بھائی ہیں ساتھ میں؟ ہم 4 بہن بھائی اس گھر میں رہتے ہیں. آپ کو یہ کب خیال آیا تھا کہ آپ, یہ بھی ایک بہت بڑی بات ہے میرا خیال ہے کہ ایک خاتون جو ہے وہ ان ڈرائیو بھی کر رہی ہیں اور سکھا بھی رہی ہیں, ٹریننگ بھی دیتی ہیں ڈرائیونگ کی, تو یہ خیال آپ کو کب آیا تھا اور کب سے آپ ڈرائیو کر رہے ہو؟ میں جالب صاحب کی جب ڈیتھ ہوئی تو ہم لوگ بہت برے حالات آ گئے ہمارے اوپر. بھائی جو تھے بڑے, بیوی بچوں کو لے کے ان کی شادی ہوئی ہوئی تھی, تو وہ والدہ صاحبہ سے مطلب لڑتے تھے کہ جی جو بھی امداد دینے کے لیے آتے ہیں, خود دینے کے لیے آتے ہیں, تو ان سے آپ رکھ لیا کرو, مجھے دے دیا کرو. ٹھیک ہے نا. امی کا وعدہ تھا, جالب صاحب نے امی کے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ میرے جانے کے بعد, میرے مرنے کے بعد بہت لوگ آئیں گے تو آپ کو دینے کے لیے. تو ان سے اپنا تاج لینا نہیں ہے, کسی کے آگے ہاتھ نہیں کرنا, کسی کے آگے دستے سوال نہیں کرنا. تو اسی بات کے اوپر بیگم جالب ڈٹی رہی, نہیں مانگا, نہیں لیا. تو وہ بڑے بھائی صاحب اپنی بیوی بچوں کو اٹھایا, انہوں نے وہ چلے گئے, ہم سے الگ ہو گئے. تو اب مجھے نہیں پتا کہ انہوں نے ہمارا نام لے کے, والدہ کا نام لے کے یہ کہا کہ جی وہ بہنوں کو میں سپورٹ کرتا ہوں, میں دیتا ہوں, ماں کو میں کرتا ہوں. ہاں جی, ماں کو بہنوں کا میں خیال کرتا ہوں, میں دیتا ہوں. ہمیں یہ اذان ہو رہی ہے, ہم لوگوں کو 1 روپیہ ان کی طرف سے نہیں ملا. تو آپ نے کب سے شروع کیا کرنا؟ میں نے جب دیکھا نا کہ بھائی چلے گئے جالب صاحب کے مرنے کے بعد ہی, میں نے ڈرائیونگ سینٹرز پہ جاب کی. 200 روپے ایک لڑکی کو 10 دن سکھانے کا 200 روپے میں لیتی تھی, تو مجھے 200 روپے ملا کرتے تھے. بھائی جو چھوٹا ہے وہ 12 سال اس نے پھٹے کے اوپر, مرغی کے پٹے کے اوپر مزدوری کی, 250-300 کے اوپر. تو جالب صاحب اپنی زندگی میں کہتے تھے بیگم جالب صاحب اپنی بیگم تھے کہ جب میں مر جاؤں گا نا تو میرے جانے کے بعد تمہارا جو سب سے چھوٹے والا بیٹا ہے نا, وہ تمہیں اور اپنی میری بیٹیوں کو نہیں چھوڑ کے جائے گا. وہ بات ان کی سچی ہوئی. 2 بیٹے چھوڑ کے چلے گئے, وہ ان کے بارے میں کہتے تھے. اچھا, تکلیف ہوتی ہے اپنوں کے رویوں کے اوپر؟ بہت تکلیف ہوتی ہے, بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے. وہ جب بھی میرے ساتھ کوئی کہیں پہ بھی ملاقات ہو جائے تو وہ میرے ساتھ لڑتے ہیں, بدتمیزیاں کرتے ہیں, تو میں چپ ہو جاتی ہوں, خاموش ہو جاتی ہوں, تو میں مزید اور زیادہ اسٹرانگ ہو جاتی ہوں. آپ کو سنا ہے میں نے کہ کچھ پالیٹکس میں بھی کچھ انٹرسٹ ہے اور آپ کچھ کرنا چاہ رہے ہو, اس حوالے سے کیا ہے وہ؟ میں جی دیکھیں, بی بی بے نظیر صاحبہ کو جالب صاحب نے بیٹی کہا تھا. بھٹو صاحب کے ساتھ آف دا ریکارڈ ان کی دوستی بھی تھی, ان کے حق میں بھی لکھا, تنقید بھی کی. بی بی بے نظیر صاحبہ کے اوپر انہوں نے ایک نظم لکھی ہے, ڈرتے ہیں بندوقوں والے ایک نہتی لڑکی سے, ڈرے ہوئے ہیں مرے ہوئے ہیں لرزیدہ ملا تاجر جنرل جیالے ایک نہتی لڑکی سے. تو میں پیپلز پارٹی کو شروع سے ہی سپورٹ کرتی ہوں, کیونکہ بی بی ہماری بہن تھی.